रहमान में मसलत क्या थी? अली की माँ देखती अबू तालिब को थी, बेटा अल्लाह यही वजह है मैं अल्लाह को अली कहूं वो खुश होता है, अली को अल्लाह कहूं जब तलवार से तकसीम करता है, और मौला उसे तेरे नाम से पुकारूं वो राजी होता है। तुझे अल्लाह कहूं तू जलाल में क्यों आता है? अली कहता है चल कम कर, तुझे अपने मुर्शिद की करीमी का पता ही नहीं है। ये नाम अल्लाह उसे मैंने दिया है, जो चीज अली दे दे वो वापस लेता। मैं तेरे दुश्मन के चबारे बंद करने लगा हूं। अल्लाह का चेहरा अली, अल्लाह की आंख अली, अल्लाह के कान अली, अल्लाह की आवाज अली, अल्लाह की जुबान अली, अल्लाह का हाथ अली। मुकर्रम रज़ा मौला तेरी जिंदगी करे। मसला तो मुझे मुल्क का मजमा समझा। ये बेटा इमरान का है, सूरत रहमान पे है। जब 9 लाख कुत्ते के सामने मेरे मुर्शिद हुसैन ऊंटनी पर सवार होकर जब हुसैन करबला में गए तो हुसैन को उमर इब्न साद ने कहा हुसैन हमारी बैयत कर। फरमाते ना करूं तो? उसने कहा हम तुझे अकेला कर देंगे। शबीर कहते कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह है ही अकेला। तुम सबको मेरा नजफ का वाली मिन्नत है तेरी, तुझे अपने बेटे अब्बास के हाथों का वास्ता सबके दरीचे खोल दे। ईसा कहेगा मौला मैं आपको जमात नहीं करा सकता। क्यों? कहते सूरत ज़ुखरफ में अल्लाह मना कर रहा है ला तुक़द्दिमू बैना यादिल्लाह, कभी अल्लाह को पुश न करना। किधर मैं चला जाऊं, मैं किसको जाके ये बातें सुनाऊं? अली की विलायत के ऐलान की कसम है, जब रसूल गए ना मेराज पर हिजाब अहदियत के करीब मोहम्मद बैठे तो अंदर से आवाज महबूब अगर मेरा जिस्म होता ना तो मैं तुझे आने की तकलीफ न देता, मैं खुद मक्के में चल के तुझे मिलने आता। तो वहीं बैठकर बतूल के बाबा ने पूछा सब परवरदिगार अगर तेरा जिस्म होता तो तू कैसा होता? कहा जैसा अली है। एक हर्फ भी कुरान का जमीन पे नाजिल नहीं हुआ था जब अबू तालिब का सबसे छोटा बेटा अली मुस्तफा से कह रहा था कुरान सुनो। जरा हाथ चाव गया हाथ अबू तालिब तो खैरात ले गए देना वाजिब है। वो कहते जब भी नमाज पढ़ता था जूती सर पे रख के पढ़ता था, कयाम में खड़ा है जूती सर पे, रकू में गया है जूती सर पे, सजदे में गया है जूती सर पे, तशहहुद में बैठा है जूती सर पे। अली का नमक खाओ के अली को भौंकने वाले नमक हराम कुत्तों, तू फतवे देता है जिनकी जूती नमाज में आ सकती है, अली का नाम नमाज में नहीं आ सकता। यहाँ पे क्या हो गया? और भाई क्यों धमाल डाल रहा है तू मुर्शिद के दरवाजे पर? बे औलाद था, जड़े पहुंच गए बोझे में तो नहीं बोलना, जड़े नहीं पहुंचे होते नसीब ने। बे औलाद था, सरकार ने बेटा दिया है, सलाम करने आया हूं। तू क्यों नाच रहा है? बीमार था, ट्यूमर कैंसर था मुझे, कलंदर ने शिफा दी है, सलाम करने के लिए आया। तू क्यों आया है? बेघर था, कलंदर ने बंगला दिया है। चुप कर जाओगे? मैं बोलता रहूंगा? मैं पागल हूं? सलाम करने आया। तू क्यों आया है? पैदल था, कलंदर ने फराटो दी है, सलाम करने आयो। यानी रिज्क भी दे तो कलंदर, शिफा भी दे तो कलंदर, जन्नत तक मलंग और बंदा पीर मुजम्मिल हुसैन शाह जी मातमी अज़ादार जितने बैठे हो, जन्नत तक वो बंदा अली का और कलंदर का मुजरिम है जो सुन के समझ के फिर मेरे साथ ना बोले। शिफा भी दे तो कलंदर, बेटे भी दे तो कलंदर, जिंदगी भी दे तो कलंदर, घर भी दे तो कलंदर, इज्जत भी दे तो कलंदर, शिफा भी दे तो कलंदर। वो कलंदर कहता क्या है? वो कहते मन है दिरिशम कलंदरम मस्तम, मन बंदाए मुर्तजा अली हस्तम, पेशवाए तमाम रिंदानम के सगे कुए शेरे यजदानम। और झोली चाह के तेरे तू खैरात पे मंगना। कलंदर कहते मैं अली की गली का सग हूं। सग फारसी में कुत्ते को कहते हैं। जास बेतमीज मौलवी से पूछ चाह के जो तेरे लिबास की आड़ में तेरे अकीदों को लूट रहा है, उसे कह जिस अली के कुत्ते बेटे देते हैं वो अली क्या नहीं दे सकते। कुरान सिर्फ 2 काम करता है, या अली को सलाम करता है या अली के दुश्मन को बेशुमार करता है। जो बोल पड़े ये मेरे हो गए, जो चुप कर गए पता नहीं वो किसके हो गए। इसी तरह अल्लाह भी सिर्फ 2 काम करता है। अल्लाह भी ये पूरी गल सुनिया जाए तो पूरी बोलिया जाए। अल्लाह भी या 14 को सलाम करता है या 14 के दुश्मन पे बेशुमार करता है। बाकी अल्लाह वाले सारे काम अली खुद आप करता है।
جو زبان پہ آ گئی ہے وہ ٹل سکتی نہیں ہے. نمک علی کا کھاتا ہوں ذرا مولوی سے کیسے. اور اتنے درجے ایمان کے میں نے کسی نبی کے پاس نہیں دیکھے جتنے علی کے نوکر کے پاس دیکھے. مفات الجنان والا کہتا ہے جب 14 کے 14 کو اکٹھا مشترکہ اجتماعی سلام کرنا ہو، ایک جملہ کہہ دو 14 کو سلام ہو جاتا ہے. السلام علیکم یا آل اللہ، اللہ کی آل ہمارا سلام. شرف میرا مرشد علی، میرا امام، مجھے رزق دینے والا، مجھے بیٹے دینے والا، زندگیاں دینے والا، جزا دینے والا، نبی بھیجنے والا، کتابیں نازل کرنے والا. بڑے بڑے چہرے اتر جائیں گے، بڑا بڑا گھوٹوں چل جاتا ہے نا علی کے فضائل پر. بندہ نتر کے سامنے آ جاندے باپ دا کیڑا ہے تے ہمسائے دا کیڑا ہے. حسین کی عظمت کا میں اپنی جانب سے نہیں کہہ رہا، منبر کوفہ ہے، کتاب سنی بھی دیکھو تو نوکر حاضر ہے، شیعہ کتابیں تو تمہاری بھری پڑی ہے. علی منبر کوفہ پر بیٹھ کر کہہ رہے تھے دنیا والوں سورج بنانے والا میں علی ہوں، آسمان بنانے والا میں علی ہوں، زمین بچھانے والا میں علی ہوں، چاند بنانے والا میں علی ہوں، سزا دینے والا میں علی ہوں. سر ہلانے والا زندہ باد ہے. سزا دینے والا میں علی ہوں، رزق دینے والا میں علی ہوں، نبی بھیجنے والا میں علی ہوں، کتابیں نازل کرنے والا میں علی ہوں. یوم معاشر عدل کی مسند پر میں علی بیٹھ کر تمہارا عدل کروں گا. ایک مقصر علی کے دربار میں اٹھا، اس نے کہا یا علی یہ تو اللہ کے کام ہے جو تو اپنی ذات کے ساتھ لگا رہا ہے، یہ کوئی تیرے فضائل ہے؟ علی فرماتے تیری ماں تیرے غم میں ماتم کرے، چپ کر کے زمین پہ بیٹھ. یہ میرے فضائل نہیں ہے، یہ میری نوکری ہے. فضائل سے بھی آگے. بدن میں کپ کپی ہے، چہرہ ہلدی سے زیادہ پیلا ہے، بال بکھرے ہوئے ہیں، آنکھیں ابلی ہوئی ہیں. محمد وہاں بیٹھ کے پوچھتے ہیں پتہ تو چل گیا ہے، اب کانپتا کیوں ہے؟ کہتے مولا کانپوں نہ تو کیا کروں، جب مجھے پتہ نہیں تھا کہ پردے کے پیچھے کون ہے تو پردے کے پیچھے سے آواز آتی تھی جبرائیل. میں تو یہی کہتا تھا جی رب جلی. جی رسول ہو رسالت جھلکے نہ ہو نہیں سکتا، محمد معصوم ہو عصمت نہ ٹپکے ہو نہیں سکتا. اسی طرح ولی ہو اور ربوبیت نظر نہ آئے. ہجرت کر کے جانے لگے، کہا علی میرے بستر پہ لیٹ جا. علی محمد کے بستر پر محمد بن کے لیٹا. محمد علی بن کے دشمنوں سے چلا گیا. بس علی لیٹا کہ جبریل آئے. میں اس لیے جھوم رہا ہوں کہ مجھے پتا ہے نا کہ نظر میری کس منزل پہ ہے. اس نے آ کر محمد کے قدموں پہ بوسہ دیا. مولا اللہ کہہ رہے ہیں ایک بندے کو بھی سمجھ آ گئی تو میری جنت پکی ہے. ایک بندے کو بھی، ضرور نہیں کہ پورا پنڈال مجھے داد دے، ایک بندہ بھی بولے گا. رسول سے جبریل نے کہا اللہ کہہ رہا ہے لیٹ تو گیا ہے علی، اب اسے کہے سو بھی جائے. ہاتھ بلند ہو یا دھندا، اوکھی گلتے ہاتھ بلند ہو. اب اسے کہے سو بھی جاؤ. یہ میرے قبلہ کی دی ہوئی خیرات ہے، میرا کمال کوئی نہیں. جھولی پھیلا کے میں پورے دھن کے سامنے کھڑا ہوں. حیدر بھائی اس جان کی عزت کی قسم ہے میری جھولی خالی نہ بھیجنا. تمہارا سا مہمان بھی ہوں، مسافر بھی ہوں، ذاکر بھی ہوں، تمہارے عقیدے کا چھوٹا سا وکیل بھی ہوں. بندہ وکیل کو فیس تھوڑی دے بولتی دے شاباش دینا رہے نا تو وہ کام کردہ رہنے تو میں آج تم سے شاباش. دھن والوں عرصہ ہو گیا تمہاری نوکری کرتے ہوئے، پورے عرصے کی نوکری کی میں شاباش ان سے لوں گا ضرور. میں نے کہا پروردگار نہیں سوتا علی تو نہ سوئے، تو کیوں کوشش کر کے سلا رہا ہے؟ اللہ کہتا تو بھی انسان کا بچہ بن. سوتا میں بھی نہیں، سوتا یہ بھی نہیں. ہم سے بڑا اللہ کا عاشق ہی کوئی نہیں. ہم اتنے بڑے اللہ کے عاشق ہیں کہ ہم علی کے ہوتے ہوئے اسے مانتے ہیں.